अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज इंशाअल्लाह फ़ज़ाइल रमज़ान की दूसरी हदीस पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि मेरी उम्मत को रमज़ान शरीफ के बारे में 5 चीज़ें मखसूस तौर पर दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं मिली हैं। एक, ये कि उनके मुंह की बू अल्लाह के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। दो, ये कि इनके लिए दरिया की मछलियां तक दुआ करती हैं और अफ्तार के वक्त तक करती रहती हैं। तीन, जन्नत हर रोज़ इनके लिए आरास्ता की जाती है। फिर हक ताला शानो फरमाते हैं कि करीब है कि मेरे नेक बंदे दुनिया की मुशक्क़तें अपने ऊपर से फेंक कर तेरी तरफ आवें। चार, इसमें सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में उन बुराइयों की तरफ नहीं पहुंच सकते जिन की तरफ गैर रमज़ान में पहुंच सकते हैं। पाँच, रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ादारों के लिए मग़फ़िरत की जाती है। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ने अर्ज़ किया कि ये शब मग़फ़िरत शब कदर है। फरमाया नहीं, बल्कि दस्तूर ये है कि मज़दूर को काम ख़त्म होने के वक्त मजदूरी दी जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस पाक में 5 खसूसियातें इरशाद फरमाई हैं जो इस उम्मत के लिए हक ताला शानो की तरफ से मखसूस इनाम हुए और पहली उम्मत के रोज़ादारों को रहमत नहीं हुई। काश हमें इस नेमत की कदर होती और इन खसूसी अताया के हसूल की कोशिश करते। अव्वल ये कि रोज़ादार के मुंह की बदबू जो भूख की हालत में हो जाती है हक ताला शानो के नज़दीक मुश्क से भी ज़्यादा पसंदीदा है। शुराह हदीस के इस लफ्ज़ के मतलब में 8 कौल हैं जिनको मुत्तन की शरह में बंदा मुफस्सल नकल कर चुका है, मगर बंदा के नज़दीक इनमें से 3 कौल राजे हैं। अव्वल ये कि हक ताला शानो आखिरत में इस बदबू का बदला और सवाब खुशबू से अता फरमाएंगे जो मुश्क से ज़्यादा उम्दा और दिमाग परूर होंगी। ये मतलब तो ज़ाहिर है और इसमें कुछ बात भी नहीं। नेज़ दर्र मंसूर की एक रिवायात में इसकी तसरीह भी है, इसलिए ये बमंजिला मुतय्यन के है। दूसरा कौल ये है कि क़यामत में जब कब्रों से उठेंगे तो ये अलामत होगी कि रोज़ादार के मुंह से एक खुशबू जो मुश्क से भी बेहतर होगी वो आएगी। तीसरा मतलब जो बंदा नाकिस राय में इन दोनों से अच्छा है वो ये कि दुनिया ही में अल्लाह के नज़दीक उस बू की कदर मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है और ये अमर बाबुल मोहब्बत से है। जिसको किसी से मोहब्बत व ताल्लुक़ होता है उसकी बदबू भी फरिश्ता के लिए 1000 खुशबुओं से बेहतर हुआ करती है। भाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो पढ़ा जो सुना इस पर हम सबको अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाएँ और इसको दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक अता फ़रमाएँ। मकसूद रोज़ादार का कमाल तक़र्रुब है कि बमंज़िला महबूब के बन जाता है। रोज़ा हक ताला शानो के महबूब तरीन इबादतों में से है। इसी वजह से इरशाद है कि हर नेक अमल का बदला मलाइका देते हैं, मगर रोज़ा का बदला मैं ख़ुद अता करता हूँ, इसलिए कि वो खालिस मेरे लिए है। बाज़ मशाइख से मनक़ूल है कि ये लफ्ज़ है यानी ये कि इसके बदले में मैं ख़ुद अपने को देता हूँ और महबूब को मिलने से ज़्यादा ऊंचा बदला और क्या हो सकता है। एक हदीस में इरशाद है कि सारी इबादतों का दरवाज़ा रोज़ा है, यानी रोज़े की वजह से कल्ब मुनव्वर हो जाता है जिसकी वजह से हर इबादत की रग़बत पैदा होती है। मगर जब ही कि रोज़ा भी रोज़ा हो, सिर्फ भूखा रहना मुराद नहीं बल्कि आदाब की रियायत रख कर जिनका बयान हदीस नंबर 9 के ज़ेल में मुफस्सिल आएगा। इस जगह एक ज़रूरी मसला काबिल तंबीह ये है कि इस मुँह की बदबू वाली हदीसों की बिना पर बाज़ आइम्मा रोज़ादार को शाम के वक्त मिसवाक करने को मना फरमाते हैं। हनफिया के नज़दीक मिसवाक हर वक्त मुस्तहब है, इसलिए कि मिसवाक से दांतों की बू ज़ायल हो जाती है और हदीस में जिस बू का जिक्र है वो मैदे के खाली होने की वजह से है कि दांतों की
خفیہ کے دلائل اپنے موقع پر کتب فقہ حدیث میں موجود ہیں۔ دوسری خصوصیات مچھلیوں کے استغفار کرنے کی ہے۔ اس سے مقصود کثرت سے دعا کرنے والوں کا بیان ہے۔ متعدد روایات میں یہ مضمون وارد ہوا ہے۔ بعض روایات میں ہے کہ ملائکہ اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ میرے چچا جان کا ارشاد ہے کہ مچھلیوں کی خصوصیت بظاہر اس وجہ سے ہے کہ اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے، جو لوگ ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، حق تعالی شانہ ان کے لیے دنیا ہی میں محبوبیت فرما دیں گے۔ اور حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ جب حق تعالی شانہ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام سے ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے فلاں شخص پسند ہے، تم بھی محبت فرماتے ہیں، تو جبرائیل علیہ السلام سے ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے فلاں شخص پسند ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ وہ خود محبت کرنے لگتے ہیں اور آسمان پر آواز دیتے ہیں کہ فلاں بندہ اللہ کا پسندیدہ ہے، تم سب اس سے محبت کرو۔ پس اس آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں اور پھر اس کے لیے زمین پر قبولیت رکھ دی جاتی ہے۔ اور عام قاعدہ کی بات ہے کہ ہر شخص کی محبت اس کے پاس رہنے والوں کی ہوتی ہے، لیکن اس کی محبت اتنی عام ہوتی ہے کہ آس پاس رہنے والوں ہی کو نہیں بلکہ دریا کے رہنے والے جانوروں کو بھی اس سے محبت ہوتی ہے کہ وہ بھی دعا کرتے ہیں، اور گویا بر سے متجاوز ہو کر بحر تک پہنچا محبوبیت کی انتہا ہے۔ نیز جنگل کے جانوروں کا دعا کرنا بطریق اولا معلوم ہو گیا۔ تیسری خصوصیت جنت کا مزین ہونا ہے۔ یہ بھی بہت سی روایات میں وارد ہوا ہے۔ بعض روایت میں آیا ہے کہ سال کے شروع ہی سے رمضان کے لیے جنت کو آراستہ کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور قاعدے کی بات ہے کہ جس شخص کے آنے کا جس قدر اہتمام ہوتا ہے اتنا ہی پہلے سے اس کا انتظام کیا جاتا ہے۔ شادی کا اہتمام مہینوں پہلے سے کیا جاتا ہے۔ بس میرے بھائیو، دوستو، بزرگوں، اللہ رب العزت جو ہم نے پڑھا، جو سنا، اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ چوتھی خصوصیات سرکش شیاطین کا قید ہو جانا ہے، جس کی وجہ سے معاصی کا زور کم ہو جاتا ہے۔ رمضان المبارک میں رحمت کے جوش اور عبادات کی کثرت کا مقتضا یہ تھا کہ شیاطین بہکانے میں بہت ہی انت تک کوشش کرتے اور ایڑی چوٹی کا زور ختم کر دیتے، اور اس وجہ سے معاصی کی کثرت اس مہینے میں اتنی ہو جاتی ہے کہ حد سے زیادہ، لیکن باوجود اس کے یہ مشاہدہ ہے اور محقق کے مجموعی طور سے گناہوں میں بہت کمی ہو جاتی ہے۔ کتنے شرابی کبابی ایسے ہیں رمضان میں خصوصیت سے نہیں پیتے، اور اسی طرح اور گناہوں میں بھی کھلی کمی ہو جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود گناہ ہوتے ضرور ہیں، مگر ان کے سرزد ہونے سے حدیث پاک میں تو کوئی اشکال نہیں، اس لیے کہ اس کا مضمون ہی یہ ہے کہ سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں۔ اس بنا پر اگر وہ گناہ غیر سرکشوں کا اثر ہو تو کچھ خلجان نہیں۔ البتہ دوسری روایات میں سرکش کی قید مغیر مطلقاً شیاطین کے مقید ہونے کا ارشاد بھی موجود ہے۔ پس اگر ان روایات سے بھی سرکش شیاطین کا ہی قید ہونا مراد ہے کہ بسا اوقات لفظ مطلق بولا جاتا ہے مگر دوسری جگہ سے اس کی قوت معلوم ہو جاتی ہے، تب بھی کوئی اشکال نہیں رہا۔ البتہ اگر ان روایات سے سب شیاطین کا محبوس ہونا مراد ہو تب بھی ان معاصی کے صادر ہونے سے کچھ خلجان نہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگرچہ معاصی عموماً شیاطین کے اثر سے ہوتے ہیں مگر سال بھر تک ان کے تبلس اور اختلاط اور زہریلے اثر کے جماؤں کی وجہ سے نفس ان کے ساتھ اس درجہ مانوس اور متاثر ہو جاتا ہے کہ تھوڑی بہت غیبت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ وہی خیالات اپنی طبیعت بن جاتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بغیر رمضان کے جن لوگوں سے گناہ زیادہ سرزد ہوتے ہیں، رمضان میں بھی انہی سے زیادہ ترصدور ہوتا ہے، اور آدمی کا نفس چونکہ ساتھ رہتا ہے اس لیے اس کا اثر۔ دوسری بات ایک اور بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب آدمی کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب